बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात कर रहे हैं सिंध यूनिवर्सिटी के अंदर एमफिल के एक पेपर के अंदर एक सवाल पूछा गया कि तफसीरात अहमदिया के मुतल्लक बताएं कि ये किसने लिखी है। और जनाब वो नीचे उन्होंने फिर 4 बंदों के नाम लिखे, जिसके अंदर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का भी नाम और दीगर भी नाम थे। इसके ऊपर बहुत से दोस्तों ने जनाब असरार किया और सोशल मीडिया पे बड़ी जनाब चेन गोइयाँ हो रही हैं इस मुतल्लक कि ये क्या है जी, ये तो कादियानियों की कोई तफसीर है और कादियानियों का नाम पूछा गया है। और जितने मुंह उतनी बातें, हर एक ने उसके ऊपर अपना अपना कमेंट किया, अपनी अपनी राय दी और बड़ा एहतजाज और अभी तक हो रहा है और ये सिलसिला जारी है। यहाँ पर इब्तिदा के अंदर तो मैं ये कहूँगा कि सिंध यूनिवर्सिटी ने ये जो काम किया है वेल डन, ज़बरदस्त, मैं शाबाश देता हूँ। अब अगली बात ये है कि आप पूछेंगे कि ये क्या हो गया। असल में ये है कि ये है गलत फहमी, और गलत फहमी जो होती है वो बहुत दूर ले जाती है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुझे याद आ गई है कि किसी इंसान के झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो हर सुनी सुनाई बात को आगे पेश कर दे। मैं मुसलमानों को यहाँ पर यह रिक्वेस्ट करूँगा, ये सोशल मीडिया है, यहाँ पर अमूमी तौर पे सुनी सुनाई बातें होती हैं जो आप शेयर करते हैं और ना उसका कोई सियाक पता होता है, ना सबाक का पता होता है। आप फ़कत कॉपी पेस्ट करते हैं या शेयर का बटन नीचे होता है उसको दबा देते हैं, तो आप उसी हदीस के ज़ुमरे में आते जो भी मैंने आपको सुनाई है कि किसी इंसान के झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि हर सुनी सुनाई बात को आगे पेश कर दे। अब हकीकत क्या है इसकी, वो हकीकत आप ज़रा सिमात कीजिए कि ये जो तफसीर है, तफसीरात अहमदिया, ये एक मुसलमान स्कॉलर की लिखी हुई तफसीर है जिनका नाम मुल्ला अहमद जीवन रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। इनके बारे पहले आप मुलाहजा कीजिए कि विकीपीडिया इनके बारे क्या कहता है। विकीपीडिया पर तफसीरात अहमदिया नाम का आपको ये मजमून मिल जाएगा। कहते हैं कि तफसीरात अहमदिया का पूरा नाम अत-तफसीरातुल अहमदिया फी बयानिल आयाति शरइया, जिसके मुफस्सिर मुल्ला अहमद जीवन हैं रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तफसीरात अहमदिया का अंदाज वही है जो मुतक़द्दिमीन उलमाए किराम और साबिकीन फुक़हाए किराम का था, जिसमें सबसे पहले मुफस्सिर अलूम में लफ्ज़िया को बयान करता है, मुफरद अल्फाज की तहकीक करता है, लुगत के एतबार से इस पर बहस और फिर इस के मादा इश्तिकाक को वाज़े करता है। आगे देखिए, कहते हैं कि हनफी नुक्ता नज़र, कुरान मजीद की बहुत सी तफसीर कुरान में आने वाली आयात अहकाम के लिहाज से लिखी गई हैं। मसलन अहकामुल कुरान अल्लामा जस्सास की, अहकामुल कुरान अल्लामा कुर्तुबी की। लेकिन ये जो कुछ भी लिखा गया है इसमें पूरे कुरान की तफसीर में ज़िम्नन अहकाम को बयान किया गया है। लेकिन मुल्ला जीवन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ये अत-तफसीरातुल अहमदिया फी बयानिल आयाति शरिया एक ऐसी तसनीफ़ है कि जिसमें तकरीबन 500 आयात जो अहकाम से मुतल्लक हैं, इनको ना सिर्फ यकजा कर दिया गया है बल्कि इनकी तशरीह व तोज़ी हनफी नुक्ता नज़र से की गई है। मज़ीद आगे ये आप मुलाज़ा कीजिए। जी दोस्तों, आपने सुन लिया, देख लिया कि विकीपीडिया ने हमें बताया कि ये मुल्ला जीवन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ये तफसीर है और बड़ी शोहरा आफाक ये उनकी तफसीर है और उलमा के यहाँ ये मारूफ है। अब गुजारा ये है कि ये एक गलत फहमी थी कि तफसीरात अहमदिया का जब नाम आता था तो कई मुसलमान ये समझते थे शायद ये कोई कादियानी मरज़इयों की तफसीर है। ये इसी तरीके से है कि जिस तरीके से तफसीर सगीर या तफसीर कबीर
یہ ایک مسلمانوں کی یہ تفسیریں ہیں، اور یہ قادیانی مرزائیوں نے بھی اسی نام کی تفسیریں لکھی ہیں، تفسیر صغیر اور تفسیر کبیر۔ اب قادیانی مرزائیوں کا یہ طریقہ واردات ہوتا ہے کہ وہ ہر مسلمانوں کی چیز کو اٹھا کے اپنی گود میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں سستی شہرت کے لیے، کہ چلو فلاں چیز مشہور تو ہے، اس کو اپنے کھاتے میں ڈال لو کسی طریقے سے۔ یہی معاملہ تفسیرات احمدیہ کے ساتھ ہو رہا تھا کہ چونکہ لفظ اس میں احمدی آ رہا ہے، تو یہاں پر یہ شائبہ ہو رہا تھا کہ یہ کہیں پہ کوئی جماعت احمدیہ کی طرف یہ منسوب تو نہیں ہے، اور یہ قادیانیوں کی طرف تو منسوب نہیں ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ عمرہ شریف کے لیے میں نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوا، تو وہاں پر بازار مدینہ کے اندر ہم چل رہے تھے، تو میں نے دیکھا کہ وہ سبز رنگ کی وردی پہنے ہوئے ایک شخص، اس کے پیچھے لکھا ہوا تھا الاحمدیہ، وہ کوئی تنظیم یا ان کی کوئی کمپنی ہوتی ہے، تو وہ الاحمدیہ لکھا ہوا ہے۔ میں تو فوری طور پہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی کمپنی ہے، تو وہ مجھے اسی ٹائم ذہن میں آیا کہ اب یہاں پر کوئی قادیانی مرزائی ہوتا تو اس نے تصویریں لے لے کے نہ کھینچ کے شیئر کرنی تھی اور کہنا تھا دیکھو جی جماعت احمدیہ وہاں مکہ مدینہ میں بھی پہنچ گئی ہے۔ قادیانی مرزائی کرتے ایسے ہی۔ اچھا، پھر میں نے وہ تصویر اس کی لے لی، اور اس ٹائم فیس بک کے اوپر وہ پتہ نہیں، اب تو آئی ڈیز بھی وہ بلاک ہو گئی ہیں، تو اس کے اوپر میں نے پھر نشر کی اور بتایا کہ یہ اصل حقیقت کیا ہے۔ تو یہ ہے اصل معاملہ ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ جو ایم فل کا انٹری ٹیسٹ ہوا نا، اس کے اندر وہ کویسچن پوچھے اور اوپر لکھا کہ یہ تفسیرات احمدیہ کہ کس نے لکھی ہے۔ اب یہ ٹیسٹ لینا چاہ رہے ہیں کہ اگلے بچے کا ہمیں پتا تو چلے کہ یہ بچہ ہے کون، کس ذہن کا ہے، اس کا کوئی مطالعہ بھی ہے کہ نہیں، اس کو کوئی پتہ بھی ہے کہ نہیں اسلام کے بارے۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا کام کیے، بہت اچھا، ویل ڈن، زبردست یہ کام۔ اس قسم کے شکوک و شبہات دور ہونے چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں یہاں پر یہ بھی سوال ہوتا تفسیرات احمدیہ، بیچ میں یہ پھر سوال یہ بھی پوچھا جاتا تفسیر صغیر تفسیر کبیر کے متعلق بھی یہ پوچھا جاتا، تو بڑی خوشی ہوتی۔ لوگوں کے اندر یہ غلط فہمی ہے، ان غلط فہمیوں کو دور ہونا چاہیے۔ تو بہرحال جو بھی دوست اس کو شیئر کر رہے ہیں، اب ہماری ویڈیو کو بھی شیئر کر دیں تاکہ جو غلط فہمی ایک ہے وہ دور ہو جائے۔ تو ایسے شکوک و شبہات دور ہونے چاہیے۔ تو بہت اچھا کام کیا ہے یونیورسٹی نے، اور جس نے بھی یہ سوال ڈالا ہے قابل تحسین یہ عمل ہے، جزاک اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارا اصول فقہ کا کورس شروع ہو رہا ہے، اور ویڈیو کے آخر پر آپ کو اشتہار دکھائی دے گا، اس کو فالو کیجئے، جلد از جلد داخلہ لیجئے۔ محدود مدت تک کے لیے اس کے داخلے ہم نے اوپن کیے ہیں، اس کے بعد پھر کلاس شروع ہو جائے گی، پھر آپ حضرات کے لیے دقت ہوگی۔ علم حاصل کیجئے۔ اصل میں علم نہ حاصل کرنے کی یہ سب کچھ وبال آیا ہے کہ آج ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا کہ اصل معاملات کیا ہیں، حقائق کیا ہیں۔ تو دعا کو رہیے گا، چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے تو آپ تک بر وقت پہنچ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔